2 दिन पहले जो एक मुझे नहीं मालूम मजहूल से आदमी है, कोई नामालूम से आदमी है, और उन्होंने कुछ बेअदबी की है। अब वो बेअदबी हज़रत अल्लामा साजिद अल-नक़वी, हज़रत अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी और आखिर में मेरा नाम भी उन्होंने लिया और 1-2 सियासी शख्सियात के नाम भी लिए। मुझे तो उस पर तकलीफ नहीं है, इसलिए तकलीफ नहीं है कि जब हमें कोई सब कर रहा होता है, कोई लान कर रहा होता है, कोई गाली दे रहा होता है, तो हमें तसल्ली होती है कि हमारी जमहूरी में उसकी कोई परेशानी नहीं है। लेकिन जो तशवीश की बात है, और वो तशवीश भी हमें हमारे हवाले से वो है मातमियों को जो गाली दी है, मातम करने वालों को, या हुसैन करके मातम करने वालों को जो गाली दी गई है, वो तकलीफ दे इस माना में है कि अगर जुमला अर्ज कर रहा हूं, अगर हम सांस लेना छोड़ दें तो इनका दम घुट जाएगा। हमें सबसे ज्यादा जो अजीज है वो पाकिस्तान की सालमियत है, हमारा सब्र हमारी कमजोरी नहीं है। तो मैं तवक्को करूंगा कि ऐसे लोगों को कि जो मजहूल हाल लोग हैं, तो एक FIR उनकी भी काटी है कि जिन्हें मातम हम करते हैं, मुंह पे तमाचा उनके नाम। मैं तवक्को करूंगा जिम्मेदारों से, रियासत के जिम्मेदारों से, कि उन्होंने मातम करने वालों की जो तौहीन की है उसका नोटिस। मुझे कहते हैं कि आप शियों के बारे में क्या कहते हैं, राफिजी के बारे में आप क्या कहते हैं? मैंने कहा काफिर है, काफिर की औलाद है, मुर्तद है। कहने लगे मौलाना क्यों मुर्तद है? मैंने कहा अबू बकर को मुर्तद समझते, उमर को मुर्तद समझते, उस्मान को मुर्तद समझते, दीगर साहबों को मुर्तद समझते, आयशा पर तोहमत लगाते, कुरान की तहरीफ के कायल है, कहते खुदा झूठ बोलता है, तकिये करते, जिना को हलाल समझते, इनके यहाँ जितने भी हरामी वो सारे के सारे सय्यद है। जितने जिना के नतीजे में मुत्ता में पैदा हो गए, मन तमत्ता मर्रतन दर्जतु कदर्जतिल हसन, जो आदमी एक मर्तबा मुत्ता करे तो उसको यह कि कदर्जतिल हुसैन, हुसैन का मर्तबा हासिल हो जाए। वमन तमत्ता मर्रतन दर्जतु कदर्जतिल हसन, 2 मर्तबा जिना करे, बम्बू करे तो वो हसन का मर्तबा पहुंचे। वमन तमत्ता सलास मर्रातिन, 3 मर्तबा मुत्ता करे तो दर्जतु कदर्जत अली इब्न अबी तालिब, हजरत अली के मकाम पर पहुंचे। वमन तमत्ता अरबा मर्रातिन, 4 मर्तबा जो बम्बू करे तो फिर वो मोहम्मद के दर्जे पर पहुंचे, तो अपनी मां को कराए ताकि फिर ये कि खुदा के दर्जे को पहुंचे। यहूदी जिना करते हैं लेकिन जिना को जायज नहीं समझते। किसी भी मजहब के अंदर जिना की इजाजत नहीं। आप कहेंगे कि यहूद इसकी इजाजत दे रहे, ईसाई इसकी इजाजत दे रहे, वो उनका मजहब इसकी इजाजत नहीं देता। याद रख लेना आप लोग उलमाए किराम बैठे हुए, कत्ल है, सूद है, जिना है। कत्ल, सूद, जिना, ये 3 चीजें इनकी जो हुर्मत है, हुर्मत अकली है। और हुर्मत अकली जो चीजें अकलन हराम होती है वो किसी खास शरीयत के साथ उनकी हुर्मत खास नहीं होती, वो हर शरीयत के अंदर वो उसी तरह हराम होती है। आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर के इस तरीके पर जिना हो, शराब जिना हो, और इसी तरीके पर रिबा हो, और इसी तरीके पर अल्लाह आपका भला करे क्या है यानी कत्ल, ये सारी चीजें अकलन हराम है। यहूदियों का मजहब जिना की इजाजत नहीं दे रहा, ईसाइयों का मजहब उसकी इजाजत नहीं दे रहा, कादियानियों का मजहब भी इसकी इजाजत नहीं दे रहा। ये एक ही खास मजहब है कि जिसके अंदर हिकड़ो दक हणबो तब वो हुसैन जो मर्तबा, बदक हणबो तो वो हसन जो दर्जो, ट्रे हणबो तो फिर ये कि और तो गधे वाले अपने अंदर घुसेड़ दो, मर्तबा तुम्हारा और हो जाएगा। आप समझ नहीं रहे। जिस मजहब का ये हाल हो, जिस मजहब का ये हाल, मौलवी, हमारे लोग कहते हैं कि मौलवी साहब उनको कैसे काफिर कहते, तो काफिर कोई डंडा होगा किसी को घुसेगा क्या? कुफर तो आदमी का अकीदा नजरी है, जो जिना को यह कि हलाल समझे तो कुफर और क्या हो। और फिर उसके दर्जे में जब आदमी जब जिना करेगा, जिना करने के बाद जब गुस्ल करेगा, गुस्ल करने से जब वो कतरात वो पानी के उसके जिस्म से गिरेंगे, एक एक कतरे पर 70,000 फरिश्ते उसके लिए दुआ करेंगे।
اب تو مولوی نے شروع کر دیا، وہ اخباروں میں آ رہا ہے مکالمہ بین المذاہب، مکالمہ بین المذاہب، اور وہ کہتے تقریب بین المذاہب کہ ہم مذاہب کو قریب کر رہے ہیں، اور کہتے کوشش کریں کہ شیعہ، تمہیں شرم آنی چاہیے، شیعہ مذہب نہیں ہے، شیعہ دین ہے۔ اللہ کے لیے ان باتوں کو سمجھا کرو۔ امام شافعی کے کس عقیدے میں امام شافعی کے ساتھ ہمارا اختلاف ہے؟ میں تقریر ختم کرتا ہوں، پھر کوئی مولوی آ جائے مجھ سے بات بھی کرے۔ اگر آپ کو، اب میں برطانیہ میں نہیں رہ رہا ہوں، فرانس میں نہیں رہ رہا ہوں، یہیں کراچی میں رہ رہا ہوں، اگر میرے کسی بات سے آپ کو اختلاف ہو نوٹ کر لینا بعد میں۔ اللہ کے لیے اب آپ یہ کر رہے ہیں کہ حکومت کو دکھا رہے ہیں، کس کو آپ خوش کر رہے ہیں کہ کسی طرح کی، جی ہم تو شیعوں کو بھی، شیعہ بھی مذہب ہے، اور اسی طریقہ پر یہ کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، قادیانی بھی مذہب ہے، یہودی بھی مذہب ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، ساری کتابیں آپ نے دفن کر دی۔ اللہ نے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے کتابیں لکھی اور انہوں نے کہا کہ رافضی واجب القتل ہے، مرتد ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک، احمد بن حنبل تینوں کہتے کہ قتل کر دو۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے کہ اس طرح قتل نہ کرو، حکومت کے ذریعے سے قتل کرا دو۔ باقی اس میں تو کسی کا اختلاف نہیں ہے کہ صحابہ کو گالی دے دے، تحریف قرآن کے بھی قائل ہو، اور یہ کہہ دے کہ جی قرآن کے اندر تحریف ہو چکی ہے۔ آپ کی اطلاع کے لیے عرض کرا، آپ تو مشہور کر دیا کہ شیعوں کے اندر حافظ بھی ہے۔ میں گیا تھا، جب ہم لوگوں کی بات مباحثہ وہاں پر 3-4 دن ہو گئی، تو انہوں نے کہا کہ آپ لوگ ثقلین کو نہیں مانتے۔ ثقل اکبر یہ کہتے قرآن کو، اور ثقل اصغر کہتے علی، فاطمہ، حسن، حسین اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پنجتن پاک کو کہتے، پنجتن پاک یہ ثقل اصغر ہے۔ کہتے ہیں کہ آپ لوگ پھر حسن حسین کا جلوس کیوں نہیں مناتے؟ آپ ان کے لیے پریشان نہیں ہے، آپ ان کے دشمن ہیں تو آپ پریشان نہیں۔ محرم میں آپ یہ جلسے کرتے ہیں اور آپ لوگ سینہ کو بھی نہیں کرتے، اور اس طریقہ پر یہ ہے کہ آپ لوگ ماتم نہیں کرتے، معلوم یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ حسین کے دشمن ہیں۔ میں نے کہا بے غیرت، ہم حسین کے قاتل ہیں کہ تم نے ہمیں بلایا ہے؟ آپ نے مجھے حسین کا قاتل سمجھ کر کے بلایا؟ آپ مجھے یہ بتاؤ نا کہ جب پولیس والے آ جائیں گے اور یہ کہ مولی منظور قتل ہو چکا ہے، پولیس والے آ جائیں مولی منظور قتل ہو چکا ہے، اور مولی منظور کی ٹوپی کسی مولوی صاحب کے پاس اورنگزیب کے پاس ہے، اور مولی منظور کی گھڑی اورنگزیب کے پاس ہے، اور مولی منظور کے چپل بھی اورنگزیب کے پاس ہے، اورنگزیب کے پاس چھری بھی ہے، اللہ آپ کا بھلا کرے، چھری پہ خون لگا ہوا ہے، تو پولیس والے اورنگزیب کو پکڑیں گے نہیں پکڑیں گے؟ اب بتاؤ، ہم حکومت کو بھی کہتے ہیں کہ تم آ جاؤ، محرم کے دنوں میں آ جاؤ، ہم آپ کو بتاتے کہ گھوڑا حسین کا کس کے پاس ہے، چھری کس کے پاس ہے، ذوالجناح کس کے پاس ہے، حسین کا سامان کس کے پاس ہے۔ بہنچود قاتل تو تم ہو۔ آپ سمجھ نہیں رہے، قاتل ہم ہیں بھائی، قاتل کون ہے؟ ارے چھوڑ بابا، او مولوی صاحب چھوڑ، میں میری بات سن لے، اور بعد میں نعرہ لگا دیں، اپنا نشہ پورا کرو۔ بھائی چھری کس کے پاس ہے؟ چھری تمہارے پاس ہے، گھوڑا تمہارے پاس ہے، اور پھر اتنا وکیل ہے کہ LLB ہے، اور یہ کہ 6-10 لاکھ روپے لیتا ہے، مقدمہ جتواتا ہے کورٹ کے اندر۔ یہ وکیل اتنا سمجھدار ہے کہ گھوڑے کے سامان کو پکڑ کر کے، حسین جو گھوڑا، اس سے بہتر ہے تم ہمارے کسی بلوچ کے سامان کو اٹھاؤ، کم ثواب ملے گا آپ کو۔ گھوڑے کے سامان اٹھانے سے تمہیں فائدہ کیا ملے گا؟